Assalamu alaikum. Today's topic is the reading mania. Reading mania basically refers to sudden surge in reading of books by the people due to increase literacy rate and due to increase in printed books. As the literacy level increased, more people were interested in reading and buying books. Reading mania means madness for reading. एक ऐसा दौर जहाँ पे लोग पढ़ने के लिए पागल हो रहे थे। यूरोप के अंदर 17वीं और 18वीं सदी के दौरान इतना ज़्यादा लिटरेचर आम हो चुका था कि लोग बहुत ज़्यादा पढ़ने के पीछे पड़ गए थे, जिसका मेन क्रेडिट जो है वो जॉन्स गुटनबर्ग को जाता है, जिसने प्रिंटिंग प्रेस की इन्वेंशन की। उसके बाद मार्टिन लूथर जो थे, उन्होंने जो बाइबल की थीसिस लिखी थी, जिसमें उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था रोमन कैथोलिक चर्च को, जिसकी वजह से वहाँ पे दो जमातें बन चुकी थी, रोमन कैथोलिक चर्च और प्रोटेस्टेंट। तो वहाँ पे डिफरेंट डिनोमिनेशंस सेटअप जो था स्कूल्स का, तो वो सेट हो चुका था। यानी कि डिनोमिनेशन कहते हैं सिंगल फेथ बट डिफरेंट प्रैक्टिसेस। फेथ उनका एक था, लेकिन प्रैक्टिसेस जो थी वो उनकी अलग अलग थी। तो उन्होंने अपने अपने हिसाब से अपने अपने स्कूल वहाँ पे कायम किए हुए थे। तो 18वीं सदी के अख्ताम पर यूरोप में लगभग 60 to 80% लिटरेसी रेट जो थी वो पहुँच चुकी थी, और यूरोप में जगह जगह स्कूल खुल चुके थे और लोग पढ़ने के लिए पागल हो चुके थे। रीडिंग मैनिया जो था लोगों के अंदर डेवलप हो चुका था, जिसमें लोग जो थे काफ़ी प्रिंटेड मटेरियल्स उनके पास पहुंचता था। यहाँ तक कि अमीर लोग, गरीब लोग जो थे वो भी इसके पीछे बहुत ज़्यादा पड़ चुके थे, और इसके चलते हुए बहुत ज़्यादा बुक्स जो थी वो मार्केट में आने लगी। किताबों की ढेर सारी किताबें जो थी वो दिन ब दिन इंक्रीज़ होती जा रही थी। तो पहले सिर्फ रिलीजियस लिटरेचर जो था वो लोगों के पास पहुंचता था, तो प्रिंट के बढ़ते हुए मुख्तलिफ़ किस्म के लिटरेचर लोगों के पास पहुंचने लगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोग पढ़ने लगे। बुक सेलर्स जो थे उन्होंने पेडलर्स अपॉइंट किए, यानी कि किताबें बेचने वाले जो जगह जगह गली गली में जाते थे, घूमते थे, गांव में फिरते थे और कम दामों में किताबों को बेचते थे। तो उस ज़माने में एलमनाक्स पब्लिश होने लगे। एलमनाक्स कहते हैं, जिसे हम जंतरी कहते हैं, एन एनुअल कैलेंडर कंटेनिंग डेट्स एंड स्टैटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन, जिसमें तमाम किस्म की इन्फॉर्मेशन, दिनों का हिसाब किताब या चांद का जो भी सिलसिला होता था, लोग उससे इन्फॉर्मेशन हासिल करते थे। उसके साथ साथ उन किताबों में बलात्स और फॉक टेल्स हुआ करते थे, यानी कि लोग कहानियाँ लोग पढ़ने में काफ़ी इंटरेस्ट लेते थे। तो इससे लोगों के अंदर पढ़ने की दिलचस्पी पैदा हुई, और लोग जो थे इसे एंटरटेनमेंट का ज़रिया समझते थे किताबों को। तो उसके बाद इंग्लैंड में पिनी चैप बुक्स हुआ करती थी, बहुत छोटी छोटी किताबें जो कि सस्ते दामों में यानी कि बेची जाती थी। जो लोग वहाँ पे
بیچتے تھے انہیں چیپمین کہتے تھے. تو مطلب اتنی سستی کتابیں ہوا کرتی تھی کہ غریب لوگ جو تھے وہ بھی اسے خرید سکتے تھے اور پڑھ سکتے تھے. اس کے بعد فرانس میں ایک کتاب عام ہو چکی تھی جسے بلیو کہتے ہیں، جو کہ بہت ہی کم پرائس میں اور بہت ہی جس کا پیپر ہوتا تھا لو کوالٹی کا پیپر ہوتا تھا. اور پورے یعنی کہ فرانس میں وہ کتاب جو تھی وہ عام ہو چکی تھی، جس کا کور جو ہوتا تھا بلیو قسم کا ہوتا تھا. اس میں رومانس کے بارے میں ہوتا تھا لگ بھگ 4 سے 6 پیج، اور اس کے بعد ہسٹری کا کچھ ڈاٹا ہوتا تھا، سٹوریز وغیرہ ہوتی تھی. تو لوگ اسے کافی انٹرسٹ کے ساتھ پڑھتے تھے، کافی سبق حاصل کرتے تھے. تو اس کے بعد 18 سنچری میں ایک پیریڈیکل پریس ڈیولپ ہوتی ہے، جس میں بہت ساری انفارمیشن کرنٹ افیئرس کے بارے میں اور انٹرٹینمنٹ کے بارے میں لوگوں کے پاس پہنچتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے نیوز پیپر اور جرنلز جو ہیں وہ عام ہوتے ہیں، جس میں جنگ اور ٹریڈ کے بارے میں لکھا ہوتا ہے. تو لوگ اس سے کافی انفارمیشن حاصل کرتے تھے، کافی نالج حاصل کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے سائنٹسٹ اور فلاسفر جو تھے اس زمانے میں، چونکہ پرنٹ کلچر عام ہو چکا تھا، انہوں نے بھی اپنے سائنٹیفک انوینشنز، ڈسکوریز وغیرہ بہت ساری یعنی کہ میپس، ڈایاگرامز وغیرہ پرنٹ کی. تو خاص طور پر یہاں پر آئزک نیوٹن کا نام جو ہے وہ شامل ہے، بک میں لیا گیا ہے کہ اس نے اپنی بہت ساری ڈسکوری جو تھی وہ پرنٹ کے ذریعے لوگوں تک پہنچائی. اور اپنے جو سائنٹیفک یعنی کہ لوگ جو تھے ان کے اندر ایک سائنٹیفک ٹیمپر جو تھا وہ انکلکیٹ ہوا. لوگوں نے کافی یعنی کہ اس سے نالج حاصل کی، پڑھنے میں انٹرسٹ ان کا پیدا ہوا، سائنس کی طرف ان کا دھیان گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے تھینکر جو تھے، جیسے تھامس پین، وولٹری اور جین جیکس روسو وغیرہ، انہوں نے بھی بہت ساری کتابیں جو تھی وہ پرنٹ کی. تو جس سے لوگوں کے اندر سائنس کے بارے میں تو باقی دوسری چیزوں کے بارے میں ان کے اندر یعنی کہ انٹرسٹ پیدا ہوا. لوگوں نے یعنی کہ تمام قسم کا لٹریچر جو تھا وہ پڑھا. تو یہاں سے یعنی کہ یہ جو دور تھا، اسی لیے اس دور کو ریڈنگ مینیا کا دور کہا گیا، کہ اس دور میں پرنٹ کلچر کے عام ہونے پر لوگوں کے اندر پڑھنے کا ایک دورہ سا پیدا ہوا. یعنی کہ لوگ پڑھنے کے لیے پاگل ہو گئے، کہ جس سے یعنی کہ جو بھی بک انہیں ملتی تھی وہ پڑھتے تھے. اور لٹریسی ریٹ جو تھی بہت زیادہ یورپ کے اندر اس وقت پھیل گئی. شکریہ.